मुबारकपुर के अंदर 1922 में उस मदरसे की बुनियाद रखी गई थी, लेकिन अभी कुछ दिनों पहले वहाँ के जो असातिज़ा के घर थे, उन असातिज़ा के घर में बुलडोज़र डालकर उसको तोड़ दिया गया, नेस्त नाबूद कर दिया गया। हाथ जोड़कर खड़े हुए कि सर एक दिन की मोहलत दीजिए। नहीं माने वो। जालिम और राक्षस हो तुम, मरोगे तुम्हें पानी नसीब नहीं होगा। इस दुनिया के अंदर अगर तुम रहम करना नहीं जानते तो इंशाअल्लाह परमात्मा भी रहम नहीं करेगा तुम्हारे ऊपर। इरहमु मन फिल अर्ज़ यरहमुकुम मन फिस समा। इब्ने आदम जमीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। यह हदीस है जरूर नबी की, लेकिन मुसलमानों के लिए नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया के इब्ने आदम के लिए। हाथ जोड़कर खड़े हुए वो असातिज़ा व उलमाए किराम मदरसों के सर अगर हमारा घर ये इल्लीगल है तो हमको एक दिन की मोहलत दीजिए। 1 घंटे की मोहलत नहीं मिली। जालिमों तुम्हें रब माफ नहीं करेगा। निहत्ते थे, लाचार थे, ताकत तुम्हारे पास है, ताकत का गलत इस्तेमाल मत करो। उमर फारूक थे, 22 लाख मुरब्बा मील के इलाके में जिनकी हुकूमत थी। आज तो कुछ ही इलाके में तुम्हारी हुकूमत होती तो 3 लाख के सूट पहनते, 10 लाख के सूट पहनते, 3 लाख का पेन इस्तेमाल करते। एक सफ़र में कहीं जाते हैं तो करोड़ों रुपए खर्च होता है गरीबों का, और वो उमर फारूक सफ़र कर रहे हैं, एक ऊंट और एक गुलाम, कोई सिक्योरिटी नहीं, कोई प्रोटेक्शन नहीं, लेकिन वो उमर रास्ते से निकल जाते थे तो शैतान की हिम्मत नहीं थी कि शैतान हज़रत उमर फारूक के सामने खड़ा हो जाए। कांपता था, पसीने छूट जाते थे शैतान के। वो उमर फारूक दुनिया जानती थी और जिनकी अदालत पूरी दुनिया के अंदर मशहूर थी। नसीहत आज उनके मजहब, उनकी शरीयत, उनके मेथड पर एतराज़ किया जाता है। क्या फ़ायदा हुआ बताइए? उन मस्जिद के ऊपर बुलडोज़र चलाने का, मदरसों के ऊपर असातिज़ा के घर को तोड़ दिया गया। कानूनी प्रोसेस कुछ होना चाहिए। जुडिशरी को ध्वस्त कर दिया गया। हम जाएं तो कहां जाएं? थाने में जाते हैं, अदालत में जाते हैं तो मामला कुछ और आ जाता है। अभी एक मस्जिद है, मस्जिद का मतलब मस्जिद, अल मस्जिद मसजा सजदा यस्जुदु सजदन, अल फाइलु मिन्हु साजिद, सजदा यस्जुदु मस्जिद होना चाहिए। इसमें ज़र्फ उलमा जानते हैं किसी वजह से, सर्फ के किसी कायदे की वजह से मस्जिद का मतलब सजदे की जगह, जहाँ पर सजदा किया जाता है उस जगह को मस्जिद बोलते। सजदा गाह मस्जिद अल्लाह को बहुत पसंद होती। पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा महबूब कोई जगह है अल्लाह को तो मस्जिद। इन्ना हब्बल बिलादी इलल्लाहि मसाजिदुहा, अल्लाह को सबसे महबूब अगर कोई जगह है तो मस्जिद। व अबग़ज़ुल बिलादी इलल्लाहि अस्वाक़ुहा, और सबसे ज़्यादा नापसंद कोई जगह है तो वह बाज़ार। चूँकि बाज़ार में ग़ीबत होती है, बाज़ार में फजूल खर्ची होती है, बाज़ार में और एक दूसरे की चुगलखोरी करते हैं, बुराई करते हैं। और मस्जिद वो जगह है कि जहाँ पर वज़ू करके अल्लाह की भक्ति करते हैं, अल्लाह के लिए नमाज पढ़ते हैं, अपने सजदे को, पेशानी को सजदा करते, पेशानी को झुकाते हैं, कुरान की तिलावत करते हैं। आराम और सुकून का माहौल हमें वहाँ पर मिलता है। मस्जिद नमाज की जगह, सजदा करने की जगह। मगर आज एक मस्जिद पर इल्ज़ाम लगाकर उसको ध्वस्त कर दिया जाता। ज्ञानवापी मस्जिद अभी 1-2 रोज के अंदर बहुत बड़ा बर्निंग इशू बनाया गया, बहुत बड़ा इशू बना दिया गया। ज्ञानवापी मस्जिद काशी विश्वनाथ की मंदिर, विश्वनाथ भोले विश्वनाथ की, अन्नपूर्णा देवी, अन्नपूर्णा माता की सरजमीन, वहां पर एक तरफ विश्वनाथ की मंदिर, ऐसे विश्वनाथ की मंदिर, इधर ज्ञानवापी मस्जिद, गेट दोनों के आमने सामने, लेकिन मस्जिद को घेर दिया गया लोहे से, लोहे के ग्रिल से घेर दिया गया। यह मस्जिद कब बनाई गई? इस मस्जिद का निर्माण 1585 में अकबर बादशाह ने कराया था। मस्जिद को अकबर बादशाह ने बनाया और उनके साथ साथ विश्वनाथ की मंदिर को भी अकबर ने बनाया। दोनों को एक साथ बनाया था 1585 में। अपने आप नहीं बनाया था, बल्कि राजा टूडरमल
انہوں نے دنیا کے گیانی نارائن بھٹ کے سہایتا سے مندر کو بھی مسجد کو بھی بنایا تھا. یعنی آدیش تو اکبر بادشاہ کا تھا، لیکن بنانے والے راجہ ٹوڈرمل اور نارائن بھٹ دونوں نے مل کر مسجد بھی بنائی اور مندر بھی بنائی. کیونکہ اکبر اوپن ذہن کا تھا، وہ ایک نئی شریعت لانا چاہتا تھا. اس شریعت کا نام دین الہی تھا. یعنی ہندو مسلم سب کے سب برابر، جو جدھر عبادت کرنا چاہے. حالانکہ یہ کانسیپٹ تو پہلے سے ہی ہے کہ جو جدھر عبادت کرنا چاہے آزاد ہے، لیکن سمجھانے کی کوشش کی جائے. لیکن اکبر اوپن ذہن کا تھا. انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کے لیے مسجد بناؤ اور ہندو کی پوجا کے لیے مندر بناؤ. 1585 میں تب سے لے کر آج تک وہ مسجد مندر ہے، گیان واپی جامع مسجد، اور ادھر وشوناتھ کی مندر. ابھی 4-5 روز پہلے پرائم منسٹر صاحب کا وہاں پر بھاشن ہوتا. کچھ دن کے فوراً بعد بنارس کے وہاں کے ڈسٹرکٹ کورٹ کے اندر کیس اوپن ہوتا. کیس کب کا واقعہ؟ ابھی کیس اوپن ہوا. ایک مسئلہ سامنے ہے، سمجھ میں نہیں آتی. دیش کب آزاد ہوا؟ 15 اگست 1947. اس سے پہلے تو بہت ساری زمین ہندو کا مسلمانوں کا ہندوؤں نے قبضہ کیا. کیا سب لوگ آج کاپی قلم لے کر پہنچ جائیں گے، اپنے پیپر لے کر پہنچ جائیں گے کہ سر یہ زمین ہماری، یہ دیکھو پیپر؟ نہیں مانی جائے گی. اس لیے کہ 18 سپتمبر 1991 میں سنسد کے اندر یہ بل پاس ہوا تھا، یہ قانون بنا تھا کہ 15 اگست 1947 سے پہلے کا کوئی بھی معاملہ اگر لے کر آج کے 15 اگست کے بعد کوئی کورٹ میں آئے گا تو نہیں سنوائی ہوگی. اگر کسی مندر کو مسجد یا مسجد کو مندر بنانے کی بات کہی جائے گی کورٹ میں، جو بھی اپلیکینٹ ہوگا، جو بھی درخواست دینے والا ہوگا، اس کو 1 سے 3 سال کی سزا ہو سکتی. آپ کہیں گے کہ بابری مسجد کا کیوں ہوا پھر؟ تو بابری مسجد کا معاملہ اسی لیے ہوا چونکہ آزادی سے پہلے سے اس کا جھگڑا انگریز کی عدالت میں لمبت تھا. اسی لیے اس کو آزادی کے بعد بھی اس کو سنا گیا، لیکن اب کوئی معاملہ نہیں سنا جائے گا. کیوں نہیں سنا جائے گا؟ اس لیے نہیں سنا جائے گا کہ 1991 میں بنارس کے ہائی کورٹ نے، وہاں کے ڈسٹرکٹ کورٹ نے یہ فیصلہ دیا گیان واپی مسجد کے لیے کہ یہ مسجد کا وجود 1883-84 کے راجسوی جو پیپر ہیں ان کے پاس پیپر میں لکھا ہوا ہے کہ گیان واپی مسجد جامع مسجد ہے، اس میں نماز ہوتی ہے. کورونا کال میں بھی نماز ہوئی ہے، پہلے بھی نماز ہوتی تھی. وہاں پر کسی کا قبر تھا، عرس کرتے تھے. عرس اگرچہ اسلام میں جائز نہیں ہے، لیکن بہرکیف اتنا تو ضرور ہے کہ مسجد کا ذکر ضرور ہے. جب 1883-84 کے پیپر میں جب مسجد موجود ہے، آج ان لوٹیروں کو، ان گنڈوں کو کون بتائے کہ آپ اپنے طاقت کے بل بوتے پر آج نے اپنے ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو بھیج کر ویڈیوگرافی کی کہ سر یہاں سے کیجئے. اور الزام کیا لگا کہ اس گیان واپی مسجد کو اکبر بادشاہ نے، اورنگزیب بادشاہ نے مندر کو توڑ کر نیچے کنواں ہے، اس کنویں میں شیو لنگ ہے، اس شیو لنگ اور کنواں کو توڑ کر اس کے اوپر مسجد بنائی. جبکہ یہ کنسپٹ اور یہ بھرم غلط ہے. اس مسجد کے آج کے متولی نے کہا، جن کا نام سید یاسین ہے، انہوں نے کہا کہ سن 2010 میں اس مسجد کی ہم نے صفائی کی. مسجد کے نیچے جو کنواں ہے اس کنواں کو ہم نے صفا کیا، صاف کیا، تو کہیں پر شیو جی کا لنک ہم کو نہیں ملا. اے بہروپیے، اس طرح کے افواہ پھیلانے والوں کے ہاتھ میں ہتکڑی لگنی چاہیے. ہم سپریم کورٹ سے یہ بات کہیں گے، افواہوں کے اوپر روک لگنا چاہیے. ان بلڈوزر باباؤں کے ہاتھ میں بھی ہتکڑی لگنی چاہیے. اگر کوئی لیگل کنسٹرکشن ہے تو 15 دن کے لیے ان کو نوٹس دیجئے اور ان کو کہیے کہ کورٹ کے اوپر اس کا جواب سبمٹ کرو. اگر کوئی نہیں کرتا تب آپ اس کے اوپر بلڈوزر چلا دیجئے.